आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई एम उज़्मा अली ख़ान। ख़वातीन व हज़रात, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ आप पूरी वीडियो ज़रूर देखिएगा। मेडिसिन वक्त पर ले रहे हैं या नहीं ले रहे, दवा का इस्तेमाल वक्त पर कर रहे हैं या नहीं कर रहे, ये सवाल मैं अपने हर उस पेशेंट, अपने हर उस क्लाइंट से पहले ही सेशन में कर लेती हूँ जिसका मुझे इल्म हो जाता है कि ये कोई ना कोई मेडिसिन ले रहा है, चाहे वो मेडिसिन साइकोलॉजिकल हो या फ़िज़िकल हो। यानी ऐसे भी होते हैं कुछ पेशेंट्स जो कि साइकोलॉजिकल मेडिसिन भी ले रहे होते हैं, जैसे डिप्रेसिव एंटी डिप्रेसेंट होती हैं मेडिसिन्स, वो ले रहे होते हैं। या फिर ऐसा भी होता है कि किसी को कमर में दर्द है तो वो उसकी मेडिसिन ले रहा हो, या इसी तरह डायबिटीज़ अगर है कोई किसी को, तो वो भी पेशेंट्स जो हैं वो मेडिसिन्स ले रहे होते हैं। तो मैं उनसे पहले ही सेशन में ये सवाल कर लेती हूँ कि क्या आप वक्त पर मेडिसिन ले रहे हैं या नहीं ले रहे। क्योंकि मेरा ये एक्सपीरियंस हुआ कि शुरू में 2-3 सेशन के बाद मैं ये सवाल किया करती थी। होता ये है कि जब पेशेंट्स को कोई थेरेपी सूट नहीं कर रही होती है तो फिर हम ये देखते हैं कि कहीं उसको ऐसा हो कि मेडिसिन उसको सूट नहीं कर रही तो उसके साइकियाट्रिस्ट को कहा जाए कि वो मेडिसिन चेंज कर ले। लेकिन मेरा अपना कुछ ऐसा एक्सपीरियंस हुआ है पास्ट में कि जिसकी वजह से अब मैं उनसे ये सवाल करने लगी कि आप मेडिसिन टाइम पर ले रहे हैं या नहीं ले रहे, बजाय इसके कि मैं उनसे ये कहती कि अपने साइकियाट्रिस्ट से कहें कि मेडिसिन चेंज कर लें। जब मैंने ऐसा करना शुरू किया तो मैंने देखा कि उसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा आया, क्योंकि मेरा अपना एक्सपीरियंस भी ये हो चुका था कि मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ कि मैंने आज से 3 साल पहले मुझे नज़ला और खांसी वगैरह हुई, और ख़ास तौर पर जो खांसी थी वो बहुत प्रोलॉन्ग कर गई, बहुत अरसे तक, और मैंने कोई 5 दफ़ा कोई कोर्सेज़ कर लिए। और मेरे साथ ऐसा मसला हो गया था कि मैं आधा भी जीना तय करती थी तो मेरी, अगर आज के दौर में अगर होता तो फ़ौरन ही कहा जाता कि कहीं खुदा न खास्ता कोई कोरोना तो नहीं हो गया, क्योंकि सांस उखड़ जाती थी। मैं 2 दफ़ा हॉस्पिटल की इमरजेंसीज़ में गई हूँ, घर में इतनी दफ़ा अपने आप को नेबुलाइज़ करती थी मगर कोई अफाका नहीं हो रहा था। हॉस्पिटल्स चेंज किए, डॉक्टर्स चेंज किए, और फाइनली जब छठी दफ़ा एक डॉक्टर ने मुझे वो स्प्रे दे दिया अस्थमा का, तो मैं थोड़ी सी मैं भी डिप्रेस हो गई, और मैंने सोचा कि यार ये तो सारी ज़िंदगी के लिए स्प्रे यूज़ करना पड़ेगा। हालांकि मेरी बहुत सी फ्रेंड्स ने कहा कि वो यूज़ करती हैं एंड इट्स ओके, लेकिन मैंने सोचा कि क्यों ना एक और ट्राई की जाए। तो मैं हमारे एक बहुत अच्छे फैमिली फ्रेंड कह लें, वो डॉक्टर भी हैं, उनके पास जब मैंने उनसे डिस्कस किया तो उन्होंने कहा कि मैं तुम्हें मेडिसिन्स तो दे दूँगा और तुम्हें इस स्प्रे से भी निजात मिल जाएगी, लेकिन मेरी एक शर्त है, और वो ये कि मेडिसिन्स टाइम पर लेनी होगी। और उन्होंने कहा कि अगर आप मेडिसिन टाइम पर नहीं लेंगी तो नेक्स्ट टाइम मुझसे इलाज मत करवाइएगा। हम लोगों की फैमिली जो भी हमारी फ्रेंडशिप है वो रहेगी, रिश्तेदारी रहेगी, लेकिन एज अ डॉक्टर आई विल नॉट डील यू। और उन्होंने मुझसे टाइम पूछा कि आपको कौन सा टाइम सूट करता है, तो मेरे लिए तो 8 बजे का टाइम सूटेबल है। 2 वक्त मुझे मेडिसिन लेनी थी, तो 8 बजे का टाइम बहुत अच्छा था कि जो मेरी बेटी भी स्कूल चली जाती है और मुझे भी कहीं अगर बाहर निकलना हो तो फिर मेडिसिन मैं अपनी लेकर और फिर मैं निकल जाती थी। दूसरा ये कि एक और चीज़ मैंने की कि एहतियातन एक सेट जो दवाइयों का है वो अपने बैग में मैं रखा करती थी। ये सब मैंने वो, क्योंकि डॉक्टर ने बड़ी सख्ती से कहा था मुझे, तो मैं ये सब मैंने ऑलरेडी कर लिया कि अगर कभी कभी हो जाता है कि हम शाम को अचानक निकल पड़ते हैं और फिर ये होता है कि बाहर निकले और फिर ख़्याल आता है कि मेडिसिन तो घर में भूल गया, और फिर यही होता है कि अच्छा चले घर जाकर यूज़ कर लेंगे। और यही ख़वातीन हज़रात हमारी कोताही होती है, जिसको मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि यही हम गलती करते हैं। मैं जब अपने पेशेंट से पूछती थी कि वो मेडिसिन वक्त पर लेते हैं या नहीं लेते, तो वो उनके जवाब ये होते थे कि कभी वो 8 बजे ले लेते हैं, कभी वो 11 बजे ले लेते हैं, कभी वो कहते थे हम सो जाते हैं और हमें एकदम से हमें याद आया तो हमने 1 बजे ले लिया, कभी एक आधी स्किप भी हो जाती है। तो ख़वातीन हज़रात, अगर इस तरह से आप मेडिसिन यूज़ करते हैं तो उसका कभी असर नहीं होता।
دیکھیے جب آپ بہت ینگ ایج میں ہوتے ہیں تو ہو جاتا ہے کہ آپ نے میڈیسن کبھی ہم تھوڑا سا ٹھیک ہونے لگتے ہیں تو وہ پھر ادھوری چھوڑ دیتے ہیں اور پھر ہم یوز نہیں کرتے. دیکھیے بیماری جو ہے وہ اگر آپ نے اس کو مکمل طور پر ختم نہیں کیا تو کہیں نہ کہیں وہ دب جاتی ہے، لیکن وہ کچھ عرصے کے بعد دوبارہ ابھر کر سامنے آتی ہے، اور پھر وہ شدت سے آتی ہے. تو بہت آپ کی صحت یابی کے لیے، مکمل صحت یابی کے لیے ضروری تو یہ ہوتا ہے کہ آپ میڈیسن کا کورس پورا کریں، اور اس سے زیادہ ضروری جس کے لیے میں نے آج یہ ویڈیو بنائی ہے کہ وقت پر میڈیسن لینا بہت ضروری ہوتا ہے. اگر آپ 5 دن کا کورس 7 دن میں کریں گے اور پھر آپ یہ کہیں گے کہ کوئی افاقہ نہیں ہو رہا، اور لوگ بھی آپ سے کہیں گے کہ بھئی یہ جو ڈاکٹر ہے یہی ٹھیک نہیں ہے، ڈاکٹر چینج کر لو، تو پھر اس کے بعد آپ یہ سمجھیں کہ آپ صحت یاب ہو جائیں گے، تو پھر یہی ہماری کوتاہی ہوتی ہے، یہی ہماری غلطی ہوتی ہے. خواتین و حضرات، وقت پر میڈیسن لینا بہت ضروری ہے، اور یہ میسج جو ہے یہ میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آگے اور لوگوں تک بھی پہنچائیں، تاکہ یہ جو ہم کوتاہی کرتے ہیں ہمیں کوئی بتاتا بھی نہیں. اصل میں ہمارے ڈاکٹرز اس وقت وہ فرنٹ لائن سولجرز کے طور پر کام کر رہے ہیں، ہیڈس آف ٹو دیم. لیکن ہمارے کیونکہ ڈاکٹرز کی دیکھیے کمی ہے اور پیشنٹس زیادہ ہیں، تعداد لوگوں کی پاپولیشن زیادہ ہے، تو ہوتا یہ ہے کہ ڈاکٹرز کے پاس بہت بھیڑ ہوتی ہے، ان کو سب کو دیکھنا ہوتا ہے، تو وہ آپ کے بہت سارے سوالوں کے جواب نہیں دے پاتا، یا آپ کو کچھ ضروری ہدایت وہ بھول جاتا ہے. اور یہ ایک بہت ضروری ہدایت ہے جو کہ ان کو بتانی تو چاہیے کہ وقت پر دوا کا استعمال بہت ضروری ہے. اگر آپ نے 8 بجے ایک دفعہ لی میڈیسن صبح اور رات کو آپ 11 بجے لے رہے ہیں، تو اگر آپ کا یہ معمول ہو گیا ہے تو خواتین و حضرات پھر یہ معمول جو ہے وہ نقصان کا باعث بنے گا. تو آئی ریکویسٹ یو، اٹس ویری امپورٹنٹ کہ آپ وقت پر میڈیسن لیں. اور ایک اور چیز جو میں کہنا چاہتی ہوں کہ میری جو یہ باتیں ہیں وہ شاید 18-19 سال کے ینگ لڑکے لڑکیاں، ایون 24-25 سال والے بھی شاید انڈرسٹینڈ نہ کریں، کیونکہ ہم لوگ صحت کو ہم نے اب جا کے کرونا کے بعد تھوڑا سا ہم سیریس ہوئے. ادروائز ہم اپنی ول پاور کو ہی یوز کر رہے ہوتے ہیں. ول پاور بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے، لیکن ول پاور بھی اس وقت اثر کرے گی جب آپ ساتھ ساتھ علاج بھی کر رہے ہوں گے. علاج کے بغیر ہی اگر آپ یہ سوچیں کہ سب ٹھیک ہو جائے گا تو یہ صحیح نہیں ہے. علاج کرانا بہت ضروری ہوتا ہے، اور جیسے کہ میں پہلے مینشن کر چکی ہوں کہ اگر آپ نہیں کرتے، تھوڑا سا ٹھیک ہوتے ہیں اور چھوڑ دیتے ہیں میڈیسن بہت سارے لوگوں کی مت ہے کہ میڈیسن بہت زیادہ یوز نہیں کرنی چاہیے. ٹھیک ہے نہیں کرنی چاہیے، لیکن جو بیماری ہے اس کی میڈیسن تو استعمال کریں تاکہ وہ بیماری جو ہے وہ جڑ سے جو ہے وہ نکل جائے. تو تھینک یو ویری مچ. اس میسج کو آگے پہنچائیں، اس پر عمل ضرور کیجیے گا کیونکہ یہ فائدہ مند ہے سب کے لیے. اور آخر میں آپ سے یہی کہوں گی کہ آپ اپنا بہت خیال رکھیے گا، لیکن کسی کو نقصان پہنچائے بغیر. بہت شکریہ.